अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी हमारे सिंधी भाइयों के लिए है, जिनका बहुत बड़ा मुतालबा सक्कर हैदराबाद मोटरवे का बिलाखिर टेंडर जारी कर दिया गया है। यानी हुकूमत के एंड पर जो काम अहम था, डॉक्यूमेंटेशन थी, वो कंप्लीट हो चुकी है। अब इंशाल्लाह अगले 3 से 4 माह में इस मोटरवे के ऊपर बाकायदा काम का आगाज़ हो जाएगा। इसकी मज़ीद तफसीलात क्या हैं, कितने की बनेगी, उसमें हुकूमत कितने अरब रुपये से डालेगी, वफाकी हुकूमत, उसको प्रोग्राम में जाकर डिस्कस करेंगे। आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि तालिबान के आने के बाद पाक अफगान जो ट्रेड है उसके अंदर 60% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। ये बहुत बड़ा जंप है कि इस ज़माने में ये ट्रेड 2 अरब डॉलर्स होती थी, लेकिन फिर वहाँ पर अमेरिका नवाज और भारत नवाज हुकूमत आने के बाद उसके अंदर 3 गुना कमी वाक़ हुई थी। तो पाकिस्तान इस ट्रेड को 5 अरब डॉलर्स तक बढ़ा सकता है, अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ा सकता है, उसको डिस्कस करेंगे। जबकि तीसरी और आखिरी खुशखबरी है कि पाकिस्तानी तारीख में पहली मरतबा किसी अदालत ने दरख्त काटने के ऊपर 1.5 अरब रुपये जुर्माना और 3 साल कैद सुनाई है। और ये तमाम सज़ाएं जो हैं ये एक हाउसिंग सोसाइटी के CEO को सुनाई गई हैं, किसी छोटे एहलकार को नहीं। इस अहम खबर को प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डिस्कस करेंगे। पहले चलते हैं सक्कर हैदराबाद मोटरवे, जो 306 किलोमीटर की मोटरवे है। इसका बाकायदा टेंडर जारी कर दिया गया है। 191 अरब रुपये का तखमीना है इसके ऊपर लागत आएगी। उसके अंदर से 43 अरब रुपया जो है वह हुकूमत पाकिस्तान यानी वफाकी हुकूमत अपनी जेब से लगाएगी, डेवलपमेंट बजट से। जबकि बकिया रकम जो है वो जो भी प्राइवेट पार्टी इस बिड को विन करेगी वो इसके ऊपर बाकी पैसे लगाएगी। और वो पैसे पूरे कैसे करेगी, वो अगले 25 साल के दौरान इसके जो टोल टैक्स हैं और इसके सर्विस एरिया वहाँ से अपनी रकम वसूल करेगी बमा मुनाफा। अब ये कुछ छोटा प्रोजेक्ट नहीं है, देखा जाए 191 अरब रुपया यानी डॉलर टर्म्स में 1.23 अरब डॉलर्स का ये प्रोजेक्ट है। इसी वजह से प्रोजेक्ट डिले का शिकार हो रहा था। ये 6 लेन की मोटरवे है। ये जब इसके ऊपर काम का आगाज़ होगा, उम्मीद है फरवरी या मार्च सन 2022 में इसके ऊपर काम का बाकायदा आगाज़ हो जाएगा। और फिर 30 माह के दौरान ये मुकम्मल होकर ऑपरेशनल हो जाएगी। और उसके बाद इसके ऊपर हमारे यहाँ जो ट्रैफिक चलेगी वो कराची से लेकर पेशावर तक थ्रू मोटरवे किसी किस्म के रुकावट के बगैर वो ट्रैफिक जा सकेगी। चाइना को एक्सपोर्ट हो सकेगी, चाइना यहाँ से इंपोर्ट कर सकेगा। हम सेंट्रल एशिया के ममालिक जो हैं उनको अपनी एशिया बेच सकेंगे। इसी से चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। तो वो ये है कि पाक अफगान जो ट्रेड है उसके अंदर गुज़िश्ता हफ्ते 60% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, जबकि उससे एक हफ्ता कबल इसमें 100% इजाफा रिकॉर्ड किया गया था। वैसे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो तजारती ताल्लुकात हैं वो तो सदियों पुराने हैं, लेकिन सन 2001 में अमेरिका के आने के बाद चूंकि अमेरिका नवाज और भारत नवाज हुकूमत वहाँ पर आई तो उन्होंने पाकिस्तान और अफगानिस्तान की ट्रेड को आहिस्ता आहिस्ता मुश्किल बना दिया। मुख्तलिफ ड्यूटीज़ लगा दी और ईरान के रास्ते काम शुरू कर दिया और बाकी मामला शुरू किए। तो पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स 2 अरब डॉलर्स थी सालाना, वो कम होकर 700 मिलियन डॉलर्स रह गई। ये पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स में 3 गुना कमी वाक़ हुई अफगानिस्तान के साथ। तो अब जब तालिबान ने इसको टेक ओवर किया है तो आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने ड्यूटीज़ भी कम की हैं और जो पहले मुख्तलिफ कदगनें लगी थी, जो मुख्तलिफ ट्रेडर्स को तंग किया रहता था, वो तंग करना छोड़ा है। उस वजह से इस रूट के ऊपर, पाकिस्तान अफगानिस्तान रूट के ऊपर ट्रेड बढ़ गई है। गुज़िश्ता हफ्ते इसमें 60% इजाफा हुआ है और जो ट्रक्स की तादाद है जो आया जाया करते थे वो डबल हो गई है। पहले सिर्फ 100 से 150 ट्रक जो हैं वो आया जाया करते थे, अब वो तादाद बढ़कर 300 तक पहुंच चुकी है। इसके अलावा ट्रक्स को इस रूट पर ट्रैवल करने के लिए फी ट्रक 10,000 से लेकर 20,000 रुपये पाकिस्तानी रिश्वत देना पड़ती थी। जो अफगान हुकाम थे, उनके जो माल थे, कस्टम वाले थे, वो बहुत राशि लोग थे। तो अब यह कि तालिबान के आने पर वहाँ पर चूंकि रिश्वत का बाजार भी कम हुआ है तो ये ट्रेड रूट जो है ये वायबल हो गया कि एक ट्रक के पीछे उनको 10 से 20 हज़ार रुपया तो सिर्फ रिश्वत की मद में बचत हो रही है। पाकिस्तान वैसे 500 से ज़ायद अक़साम जो है वो एक्सपोर्ट करता है। अब सिर्फ अगर कंस्ट्रक्शन मटीरियल की बात कर लें तो पाकिस्तान सालाना 50,000 टन सीमेंट और 1 लाख टन सरिया एक्सपोर्ट किया करता था। लेकिन उस भारत नवाज हुकूमत अशरफ गनी ने इस एक्सपोर्ट को बिल्कुल ख़त्म कर दिया पाकिस्तान ने। अब इसका दोबारा आगाज़ हुआ है तो पाकिस्तान के लिए एक अच्छा
سفر ہے، اچھا آغاز ہے کہ طالبان نے پاکستان کو پروموٹ کرنا شروع کیا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان ایک اہم بارڈر، پاک افغان بارڈر چمن کے مقام پر 166 ایکڑ کے اوپر ایک بہت بڑا کسٹم کلیئرنگ کا نظام بنا رہا ہے، انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا۔ اس کے اوپر پاکستان 18 ارب روپے لگا رہا ہے، اور وہ انشاءاللہ اگلے سال یعنی دسمبر سن 2022 میں مکمل ہو جائے گا۔ اس نظام کے آنے کے بعد بھی پاک افغان سرحد پر ہونے والی جو ٹیکس چوری ہے یا سمگلنگ ہے، اس کو بہت حد تک ختم کیا جا سکے گا۔ اور اس کے ساتھ ایک اور خوشخبری یہ ہے کہ افغانستان کے اندر IPL کے میچز دکھانے کے اوپر جو طالبان حکومت ہے اس نے پابندی لگا دی ہے، کیونکہ جو گزشتہ حکومت تھی اس نے بھارت کو بہت پروموٹ کیا ہے افغانستان کے اندر، اس کی تمام کرکٹ، اس کی پروڈکٹس، اس کے علاوہ اس کی جو تمام بالی ووڈ انڈسٹری ہے وہ بہت پروموٹ کی گئی۔ تو اب طالبان نے اس کو آہستہ آہستہ گھٹانا شروع کیا، اور یہ پابندی ایک بہت اہم سنگ میل ہے۔ اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کے تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف۔ تو اسلام آباد کے اندر ایک غوری ٹاؤن ہے، اس کے CEO چودھری عثمان کو CDA کے جو اسپیشل مجسٹریٹ ہیں انہوں نے درخت کاٹنے اور ایک جو برساتی نالہ ہے اس کو تنگ کرنے کے الزام میں 3 سال قید اور 1.5 ارب روپے جرمانہ عائد کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی حکم دیا ہے کہ وہ 1 ارب نئے درخت لگائیں گے۔ اب دیکھنے میں تو اس سزا کے اوپر عمل درآمد مشکل نظر آتا ہے، لیکن کچھ سزائیں جو ہیں صرف علامتی طور پر دی جاتی ہیں، لوگوں کو ایک پیغام دینے کے لیے دی جاتی ہیں کہ یہ سیریس میٹر ہے۔ پاکستانی تاریخ میں اتنا بڑا جرمانہ اور اتنی بڑی سزا کبھی نہیں دی گئی۔ یہ بہت اچھا ہے کہ ہمارے جو ہاؤسنگ سوسائٹیز والے جو تھے ان کے لیے بہت آسان تھا کہ 100 ایکڑ کا رقبہ خرید لیا، اس کے اندر اگر کوئی نہر کا راستہ ہے، کوئی کھالے کا راستہ ہے، کوئی سرکاری راستہ ہے، اس کو کھا پی گئے اور سرکار کو 1 روپیہ نہیں دیا۔ پھر جو برساتی نالے تھے، چھوٹے دریا تھے، ان کو یہ لوگ تنگ کر دیا کرتے تھے اور اس کے ارد گرد کمرشل ایریا بنا کر مزید پیسے کمایا کرتے تھے۔ تو اب اس CEO کو یہ جو سزا دی گئی ہے ان کو کمرہ عدالت سے گرفتار کر کے تھانے منتقل کیا گیا، پھر جیل منتقل کیا گیا۔ یہ ایک بڑا اچھا سٹرونگ میسج ہے ہمارے ہاں جو لینڈ مافیا ہے، ہاؤسنگ سوسائٹی مافیا ہے، جس کا 99% کام، اتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ 2 نمبر پیسے کے اوپر، قبضے کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں۔ تو ان تمام لوگوں کو ایک یہ وائب دینا ہے، یہ پیغام دینا ہے کہ پاکستانی حکومت، پاکستانی ریاست جو ہے وہ اب درخت کاٹنے کے اوپر، دریاؤں کے، ندی نالوں کے راستے تنگ کرنے کے اوپر کمپرومائز نہیں کرے گی۔ ہمارے ہاں جو سیلاب آنے کی بڑی وجہ بھی ہے کہ ہم نے جو چھوٹے چھوٹے ندی نالوں کے جو اکثر خشک رہتے ہیں لیکن برسات کے موسم میں چل پڑتے ہیں، ان کے راستے بند کرتی ہیں۔ میں اس کی ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ جو لوگ لاہور سے GT روڈ کے ذریعے گجرانوالہ، گجرات اور پنڈی تک ٹریول کرتے ہیں، وہ اپنے ارد گرد GT روڈ کے اوپر چھوٹے چھوٹے جو ہیں پل دیکھتے ہوں گے، لیکن ان پلوں کے دونوں طرف بلڈنگز بنی ہوئی ہیں۔ تو اگر بلڈنگز ہیں تو ان پل بنانے کا مقصد کیا ہے؟ تو مقصد یہ تھا کہ پہلے یہ چھوٹے چھوٹے ندی نالے تھے، برساتی راستے تھے، لیکن لوگوں نے انکروچمنٹ کرتے ہوئے ان کی دونوں سائڈوں پر بلڈنگز بنا لی ہیں، تو وہ ندی نالوں کا راستہ بند ہو گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب بارشیں زیادہ ہوتی ہیں تو پھر سیلاب آتے ہیں۔ تو حکومت کو چاہیے کہ ان انکروچمنٹس کو بھی ختم کرے تاکہ قدرتی پانی کے راستے جو ہیں ان کو بحال کیا جا سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔